Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Today's video is about unit number 8, which is pollution free Pakistan with greenery all around. And in this video, we will learn the translation of paragraph number 1 and 2. So let's get started. A clean, green and pollution free Pakistan is not just a dream, rather it is a necessity for the survival and well-being of the people and the environment. एक साफ सरसब्ज और आलूदगी से पाक पाकिस्तान इज नॉट जस्ट अ ड्रीम, वो सिर्फ एक ख्वाब नहीं है, रादर इट इज़ अ नेसेसिटी, बल्कि ये एक ज़रूरत है फॉर द सर्वाइवल एंड वेल बीइंग, लोगों के बचाव के लिए, वेल बीइंग ऑफ द पीपल एंड द एनवायरनमेंट, यानी माहौल और लोगों के बचाव, सर्वाइवल क्या है बचाव, एंड वेल बीइंग और बेहतरी, माहौल और लोगों के बचाव और बेहतरी के लिए ये एक ज़रूरत है। दोबारा से देख लें इसको। एक साफ सरसब्ज और आलूदगी से पाक पाकिस्तान सिर्फ एक ख्वाब नहीं है, बल्कि ये लोगों और माहौल की बेहतरी और बचाव के लिए एक ज़रूरत है। इन recent years, pollution has become one of the most serious challenges facing our country. In recent years, मौजूदा सालों में pollution has become, आलूदगी बन गई है, one of the most serious challenges फेसिंग आर कंट्री, हमारे मुल्क को, फेसिंग आर कंट्री यानी हमारे मुल्क को जो दरपेश हैं चैलेंजेस, मसाइल या मुश्किलात, सीरियस जो संगीन हैं, यानी बहुत पेचीदा मसाइल जो हमारे मुल्क को जिनका सामना है, उनमें से एक ये मसला बन गया है। उनमें से ये एक जो मसला है वो कौन सा है? पोल्यूशन यानी आलूदगी। इन रिसेंट ईयर्स, मौजूदा सालों में, पोल्यूशन हैज़ बिकम वन ऑफ द मोस्ट सीरियस चैलेंजेस फेसिंग आर कंट्री, मौजूदा सालों में हमारे मुल्क को दरपेश सबसे संगीन मसाइल में से, सबसे संगीन मुश्किलात में से एक मसला, एक मुश्किल बन गई है। However, if we take the right steps, raise awareness and act collectively, we can move towards a Pakistan that is full of greenery and free from pollution. However, ताहम, if we take the right steps, अगर हम दुरुस्त इकदाम उठाएं, रेज अवेयरनेस, आगाही पैदा करें, एंड एक्ट कोलेक्टिवली, और मजमूई तौर पर काम करें, वी कैन मूव टूवर्ड्स अ पाकिस्तान, हम एक ऐसे पाकिस्तान की तरफ बढ़ सकते हैं दैट इज़ फुल ऑफ ग्रीनरी, जो कि भरपूर हो सब्जे से, एंड फ्री फ्रॉम पोल्यूशन, और वो आलूदगी से पाक हो। Let's try to explore the causes of pollution, the importance of greenery, and the steps we can take to build a healthy and sustainable environment. Let's try to explore. आए जानने की कोशिश करते हैं, आए हम जानते हैं the causes of pollution, pollution की वजूहात को, the importance of greenery, सब्जे की अहमियत को, and the steps, और वो इक़दामात we can take जो कि हम उठा सकते हैं टू बिल्ड अ हेल्दी एंड सस्टेनेबल एनवायरनमेंट, कायम करने के लिए एक सेहतमंद और पायदार माहौल। यहाँ से हम दोबारा देखते हैं, यानी यहाँ से ये बात हो रही है कि हम आइए हम एक्सप्लोर का मतलब क्या है कि हम जायज़ा लें, हम देखें, उन वजूहात को जानने की कोशिश करें। एक्सप्लोर द काजीज ऑफ पोल्यूशन, हम उन जानने की कोशिश करें काजीज ऑफ पोल्यूशन को, आलूदगी की वजूहात को, द इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रीनरी, सब्जे की अहमियत को, एंड द स्टेप्स वी कैन टेक टू बिल्ड अ हेल्दी एंड सस्टेनेबल इन्वायरमेंट, और वो इक़दाम जो कि हम उठा सकते हैं एक सेहतमंद और पायदार माहौल को बिल्ड करने में, यानी कि उसको बनाने में। तो ये था पैराग्राफ नंबर 1। नेक्स्ट देखते हैं पैराग्राफ नंबर 2। टू बिगन विद, इट्स इम्पोर्टेंट टू अंडरस्टैंड, आगाज करने के लिए, टू बिगन विद, आगाज करने के लिए, इट्स इम्पोर्टेंट, ये जरूरी है, टू अंडरस्टैंड, समझना, व्हाट पोल्यूशन एक्चुअली इज, असल में आलूदगी जो है वो है क्या, असल में आलूदगी क्या है। Pollution refers to the presence of harmful substances in our environment which damage the air, water, and land. तो पोल्यूशन क्या है? पोल्यूशन रेफर्स, आलूदगी से मुराद, यानी आलूदगी जो है वो क्या है, आलूदगी से मुराद ये है टू द प्रेजेंस ऑफ हार्मफुल सब्सटेंसेस, मौजूदगी है हार्मफुल सब्सटेंसेस
نقصان دہ مواد کی in our environment ہمارے ماحول میں which damage the air جو کہ نقصان پہنچاتی ہے the air water and land ہوا پانی اور زمین کو. پولوشن سے مراد اصل میں یہ ہے کہ ایسا ہارمفل سبسٹینسز کا یعنی نقصان دہ مواد کی موجودگی ہے ان آر انوائرمنٹ ہمارے ماحول میں which damage the air water and land جو کہ ہوا پانی اور زمین کو ڈیمیج کرتی ہے نقصان پہنچاتی ہے. فار انسٹنس مثال کے طور پر the smoke from vehicles and factories pollute the air and makes it dangerous to breathe. فار انسٹنس مثال کے طور پر the smoke from vehicles دھواں جو کہ گاڑیوں سے نکلتا ہے اینڈ فیکٹریز اور کارخانوں سے پلیوٹس وہ آلودہ کر دیتا ہے دا ایئر ہوا کو اینڈ میکس اٹ ڈینجرس ٹو بریتھ اور اس کو خطرناک بنا دیتا ہے سانس لینے کے لیے. مور اوور مزید سے پلاسٹک ویسٹ پلاسٹک کا جو کچرا ہے اینڈ کیمیکلز اور کیمیکل ڈمپڈ ان ریورس وہ پھینک دیے جاتے ہیں دریاؤں میں پلیوٹ دا واٹر وہ پانی کو آلودہ کرتے ہیں. مزید یعنی اس میں آلودگی میں کون سی چیز اضافہ کرتی ہے مور اوور پلاسٹک ویسٹ پلاسٹک کا جو بھی ویسٹ ہوتا ہے جو بھی پلاسٹک سے کا کچرا بچتا ہے پلاسٹک کی فیکٹریز سے اینڈ کیمیکلز اور جو کیمیکلز ہوتے ہیں ان کو ڈمپ کر دیا جاتا ہے یعنی پھینک دیا جاتا ہے ان ریورس دریاؤں میں اور یہ پلیوٹ کر دیتا ہے آلودہ کر دیتا ہے دا واٹر پانی کو. ان ایڈیشن مزید سے دا کٹنگ آف ٹریز اینڈ ڈیفارسٹریشن انکریز لینڈ پولوشن اینڈ ریڈیوس گرینری. مزید سے دا کٹنگ آف ٹریز درختوں کا کاٹنا اینڈ ڈیفارسٹریشن اور جنگلات کا کٹاؤ یعنی جنگلات کو کاٹنا انکریز بڑھاتا ہے لینڈ پولوشن زمین کی آلودگی کو اینڈ ریڈیوس گرینری اور وہ کم کر دیتا ہے سبزے کو. ایز اے ریزلٹ اس نتیجے میں مینی پیپل اسپیشلی چلڈرن بہت سارے لوگ خاص طور پر بچے اینڈ دا ایلڈرز اور بڑے سفر وہ شکار ہو جاتے ہیں فرام ڈیزیزز ایسی بیماریوں کا سچ ایز ایستھما جیسے کہ ایستھما اسکن انفیکشنز جلد کے امراض اینڈ ایون ہارٹ پرابلمس اور حتیٰ کہ دل کے جو مسائل ہیں ان کا بھی. ایز اے ریزلٹ یعنی اس کے نتیجے میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خاص طور پر بچے اور جو بڑے ہیں وہ بہت ساری بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں جیسے کہ استما دما جسے کہتے ہیں اسکن انفیکشن جلد کے امراض اینڈ ایون ہارٹ پرابلمس اور جہاں تک کہ وہ دل کے جو مسائل ہیں ان کا بھی شکار ہو جاتا ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ ہیں پیراگراف نمبر 1 and 2 اور اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ مجھے کامنٹس میں آ کے پوچھ سکتے ہیں اور مزید آپ کن چیپٹرز کی ٹرانسلیشن پڑھنا چاہتے ہیں اور کون سے ٹاپک پڑھنا چاہتے ہیں اس بارے میں بھی مجھے آپ بتائیں تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو پہ بنا سکوں. اوکے اللہ حافظ.